थैंक यू वेरी मच। आज से 7 रोज़ा पोलियो मुहिम का आगाज़ पूरे बलूचिस्तान में हो रहा है और 11,000 टीमें जो है पूरे बलूचिस्तान में घर घर जाकर बच्चों को जो है पोलियो ड्रॉप जो है वो पिलाएंगे। और ये 7 दिन जो है ये हमारा मुहिम जो है वो जारी रहेगा, जिसमें जो हमारा टारगेटेड पॉपुलेशन है वो 2.6 मिलियन है, यानी 26 लाख बच्चों को इन 7 दिनों में हम जो है पोलियो ड्रॉप पिलाएंगे। वालिदैन से गुजारिश यही है कि वो पोलियो टीम्स जहाँ पे भी घर पे आएँ तो आप उनको सपोर्ट करें, और साथ ही जितने भी उलमाए कराम है, असातिज़ा है, लोकल इन्फ्लुएंसर्स हैं, यहाँ पे लोकल रिप्रेजेंटेटिव है, लोकल बॉडीज़ के जो भी रिप्रेजेंटेटिव है, इन सब से गुजारिश है कि हमने पोलियो इराडिकेशन के लिए काम करना है। बदकिस्मती ये है कि इस वक्त सिर्फ 2 ममालिक ही रह गए हैं, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान, जहाँ पे ये वायरस अभी तक मौजूद है। इसकी वजह से हमारे बच्चे माजूर हो रहे हैं और पूरी दुनिया में ये जो है पोलियो कब का ख़त्म हो चुका है। अब ज़रूरत इस अमर की है कि हम सब मिलकर इसके लिए हर शख्स ने जो है अपना रोल अदा करना है, ताकि हम इस पोलियो से जो है हमारे इस इलाके को, हमारे बच्चों को, इस वक्त इन्वायरमेंट सैम्पलिंग जो ली है, स्टिल जो है इन्वायरमेंट में पोलियो वायरस मौजूद है। तो इसका मतलब ये है कि ये थ्रेट है तमाम लोगों के लिए, तमाम बच्चों के लिए। तो इसको ख़त्म करने के लिए हम जो है अपना किरदार अदा करें, इंडिविजुअल हर शख्स अपना किरदार अदा करे। ख़ुसूसन जो भी हमारे मीडिया के दोस्त हैं, इनकी ज़िम्मेदारी है कि पोलियो के हवाले से जो है वो अपना रोल अदा करे। लोकल जो इन्फ्लुएंसर है, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, वो अपना किरदार इस हवाले से अदा करे। जहाँ तक सिक्योरिटी के मामलात है, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने तमाम जितनी भी टीमें डिप्लॉय की है, उनको स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी मेजर्स के साथ जो है हम ये पोलियो की जितनी भी टीमें हैं उनको हम, ताकि एक बाहिफाजत तरीके से और अच्छे तरीके से बलूचिस्तान के तमाम इलाकों में पोलियो एडमिनिस्टर हो सके। सर, ये एक साथ इतने ज़्यादा केसेस आए गुज़िश्ता 2 बरस में, उसके बाद हमने देखा किसी भी ज़िम्मेदार के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई सामने नहीं है, कोई आप लोग की तहकीकाती रिपोर्ट कोई सामने नहीं आई। ख़ासकर जो आप लोग के जो पोलियो के हम देखते हैं ज़िम्मेदार हैं, ये कई सालों से यही है, ज़िम्मेदार हैं, मौदों पर भी हैं, इसी तरह ही मामला चलते जाते हैं, इसी तरह केसेस सामने आते हैं। जो आलमी सतह पर जो डोनर्स हैं वो भी तंग आ गए, तो इनके ख़िलाफ़ कोई तहकीकाती रिपोर्ट आप लोग के सामने नहीं आई, कोई ज़िम्मेदार सामने नहीं आई। जो फेक मार्किंग में जो मुलविस थे वो वर्करों तक तो आ गए, लेकिन बड़े ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई। देखिए, ये मास लेवल पे पूरे बलूचिस्तान में जिस तरीके से, जिस सोफिस्टिकेटेड तरीके से ये पोलियो एडमिनिस्टर हो रहा है, फिर उसकी मॉनिटरिंग हो रही है। पहली मरतबा ऐसा हुआ है, पिछले साल तकरीबन 74 में से 27 केसेस जो है वो बलूचिस्तान में रिपोर्ट हुए, लेकिन इस साल अब तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि मॉनिटरिंग बेहतर हो, और इसके अलावा जो फेक मार्किंग की आपने बात की उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिए गए। यहाँ पे हमें कुछ और चीज़ें भी समझनी पड़ेगी। देखिए, हमारा रूटीन इम्यूनाइजेशन जो है वो इस वक्त 37% है, 37 से 38% है। हमारे लोग इस हवाले से, हम अभी एक मास अवेयरनेस प्रोग्राम भी स्टार्ट करने जा रहे हैं, हम EPI पे जो है काम करने जा रहे हैं, ताकि जो हिफाजती टिकाजात है, जब तक आप इम्यूनिटी बूस्ट नहीं करेंगे, उनकी इम्यूनिटी बेहतर नहीं होगी, तो ये ख़तरा जो है मंडलाता रहेगा। बाकी सूबों में अगर आप देखें, वो जो रूटीन इम्यूनाइजेशन है वो उसकी परसेंटेज 70 to 80% है, हम 37 पे खड़े हैं। तो बच्चों की, जहाँ पे जिन बच्चों की इम्यूनिटी कमज़ोर है तो वायरस उनको अटैक करती है। तो हम साथ में सिर्फ पोलियो ड्रॉप्स के साथ हम जो रूटीन इम्यूनाइजेशन है, जो हिफाजती टीकाजात है, इस हवाले से भी मेरी वालिदैन से गुजारिश है कि वो तमाम जो बच्चे हैं उनको हिफाजती टीकाजात लगाएं, ताकि वो उनकी जो इम्यूनिटी है वो बेहतर हो और वो इस वायरस से बचे। बाकी जहाँ पे भी अगर हम नेग्लिजेंस देखेंगे, इस पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, क्योंकि ये अब बलूचिस्तान की नहीं, पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरी दुनिया में एक सीरियस इशू बनता जा रहा है। और अगर इसी तरह केसेस रिपोर्ट होते हैं तो मुस्तकबिल में पाकिस्तान पे बहुत सी इस तरह की आपके जो सफ़र है उस पर पाबंदियाँ लगती है, बाकी चीज़ें, दुनिया इनसिक्योर फील करती है।
تو اب ہمیں جو ہے اس پہ زیرو ٹالرنس ہوگا کہ کسی بھی لیول پہ اس کی نیگلیجنس ہو. تمام جتنے بھی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹرز ہیں ہر شام کو جو ہے ایوننگ جو آپ کی پروگریس ریویو میٹنگ ہوتی ہے DC صاحبان کرتے ہیں, چیف سیکرٹری صاحب خود وہ ان چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں, ہماری ہیلتھ کی ٹیم ہے, سیکرٹری ہے, میں خود ان کی ریویو میٹنگز میں پارٹیسپیٹ کرتا ہوں تاکہ اس کو زیادہ ایفیشینٹ بنائیں. سرکاری میڈیسن سر نہیں خریدی جا رہی, سرکاری میڈیسن نہیں خریدی گئی اور MSD کی لسٹ بھی جاری نہیں ہو رہی, اس کی کیا وجہ؟ MSD کی لسٹ آپ کی اطلاع کے لیے کہا تھا کہ 2 ماہ کے اندر بلوچستان کے تمام ہسپتالوں میں ادویات آئیں گے, 1 سال سے اوپر کا عرصہ ہو گیا ابھی تک نہیں آئے. بلوچستان میں اس وقت جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ ہم نے اس سال جو پروکیورمنٹ کا ایک میکینزم ہے وہ ہم نے تیار کیا, اور پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ ہم نے لسٹ بھی جاری کر دی ہے. آپ کی اطلاع کے لیے آپ ویب سائٹ پہ جا کے دیکھیں کہ پرسوں جو ہے لسٹ ہم نے جاری کر دی ہے. اس سے پہلے ہم نے جو پرانا ایگریمنٹ تھا, پچھلا فریم ورک ایگریمنٹ تھا, اس کو ایکسٹینڈ کیا کیونکہ اس کی اوورال جب آپ بڈنگ کرتے ہیں اس کی کوئی 45 ڈیز لگتے ہیں اور پھر آپ کو جب ڈیلیوری ملتی ہے, یہ پورا ایک سائیکل ہے. اب اس سائیکل کو سٹریم لائن کرنا وہ لازمی ہے. پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ ہم نے پچھلا جو کوارٹر تھا اس کو ہم نے فریم ورک ایگریمنٹ ایکسٹینڈ کر کے میڈیسن پرووائڈ کیے تمام ڈسٹرکٹ کو اور ہاسپٹلز کو. اب اس میں جو جہاں پہ آپ بات کر رہے ہیں کہ ہاسپٹلز میں ادویات کی کمی ہے, نو ڈاؤٹ بالکل ادویات کی کمی ہے. جو اس سے پچھلے سال جو ٹینڈر ہوا تھا اس میں بہت سے ایسے ادویات تھے جن میں بڈرز نے پارٹیسپیٹ نہیں کی تھی. اب اس سال یہ پہلی مرتبہ بلوچستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ 100% جو ہے بڈنگ ہوئی ہے. جتنی بھی آپ کی 700 کی ایسینشل میڈیسن ہے, اسی طرح 800 اور جو میڈیسن ہے ان کی جو لسٹ ہے جو ہمیں ہاسپٹل سے اور باقی ڈسٹرکٹ سے آئی ہے, ان سب کے اوپر جو ہے بڈرز نے پارٹیسپیشن کی ہے. اس مرتبہ اب ودن 2 months جو ہے انہوں نے سپلائی کا ہمیں کمپلیٹ کر کے دینی ہے. تو اب اس کو پھر ہم فردر ایکسٹینڈ کریں گے 1 سال کے لیے, 2 سال کے لیے جو فریم ورک ایگریمنٹ ہے, تاکہ یہ بار بار بڈنگ کا جو پروسیس ہے یہ ختم ہو اور ہمیں ٹائملی جو ایک سائیکل ہے جب تک یہ 3 مہینوں کے لیے میڈیسن ختم ہوتا ہے تو نیکسٹ 3 مہینے کے لیے پہلے سے ہم آرڈر دے چکے ہو, درمیان میں جو گیپ ہے وہ گیپ نہ آئے. سب سے بڑا وجہ جو ہے سیوریج سسٹم ہے اور اس کی حالت آپ کو معلوم ہے, جب تک ہم لوگ اس کو ایڈریس نہیں کریں گے تو چلتا رہے گا. دیکھیے اس کو اگر براڈ اسپیکٹ میں ہم دیکھیں ہمیں ملٹی سیکٹوریل اپروچ پہ جانا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو اپنا سیوریج سسٹم بھی ٹھیک کرنا پڑے گا, آپ کو ایجوکیشن بھی بہتر کرنا پڑے گا, آپ کو ہیلتھ کو بھی بہتر اور ہیلتھ اینڈ ہائیجین پہ بھی کام کرنا پڑے گا. اب یہ ساری چیزوں کو ظاہر بات ہے اب حکومت کوشش کر رہی ہے کہ ہماری PSTP کو بھی الائن کرے ان تمام چیزوں کے ساتھ. صرف اس حوالے سے نہیں, ہمارے جو پریونٹیو پروگرامز ہیں ان کو بہتر بنانے کے لیے ہماری کوشش اس مرتبہ یہ ہے کہ ہم صرف کریٹیو سائڈ پہ زیادہ توجہ نہیں دے بلکہ پرائمری ہیلتھ کیئر پہ توجہ دے, تاکہ جو بیماریاں ہیں ان کی روک تھام پہ ہمارا زیادہ توجہ ہو, لوگ بیمار ہی نہ ہو. اس کے لیے آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ سیوریج سسٹم ہے اس پہ ہم نے کام کرنا ہے, ہیلتھ اینڈ ہائیجین پہ کام کرنا ہے. اس کے علاوہ ہیلتھ سیکٹر جو ہم ریفارمز لا رہے ہیں ان کا مقصد یہی ہے. تو یہ ملٹی سیکٹوریل اپروچ کے ساتھ جب ہم جائیں گے انشاءاللہ مستقبل میں, اب بلوچستان اتنا واسٹ پروونس ہے, ریسورسز ہمارے پاس کم ہے, جو چیزیں ہم چاہ رہے ہیں ہم چاہ تو رہے ہوتے ہیں لیکن ریسورسز کنسٹرینٹ کی وجہ سے ہم وہ نہیں کر پاتے. تھینک یو.